Hello and welcome to Walk the Talk after a very long time. अभी कुछ वेदर भी प्लेजेंट हो गया है तो आई थॉट इट्स अ गुड आइडिया कि एक दफ़ा फिर इस सीरीज़ को फॉलो किया जाए. एक्चुअली सबसे बड़ा प्रॉब्लम वीलॉगिंग का या बीइंग ऑन द डिजिटल प्लेटफॉर्म्स ये है कि यू आर अ वन मैन आर्मी. हम लोग स्टूडियो में या किसी टीवी चैनल में जब प्रोग्राम्स रिकॉर्ड करते हैं तो वी हैव अ लॉट ऑफ सपोर्ट. इक्विपमेंट हैंडलिंग, कैमरा वगैरह हैंडल करने की तो हमें कोई टेंशन ही नहीं होती, और इसके अलावा कंटेंट डेवलपमेंट में भी सपोर्ट मिल रही होती है. पीपल हेल्प यू, यू हैव अ टीम, यू हैव प्रोडक्शन टीम. लेकिन ये जो डिजिटल जर्नलिज्म है, दिस इज़ अ वेरी लोनली जर्नी. इसमें आपका माइंड भी अपना है, उस माइंड में से निकलने वाला कंटेंट भी अपना है, सोलो प्रोडक्शन भी आपकी है. उसको प्रेजेंट कैसे करना है उसमें यू हैव नो इनपुट फ्रॉम एनीवन. अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवलिंग लॉजिस्टिक्स में कंटेंट डेवलप करना बहुत मुश्किल काम है, तो डिस्ट्रप्शंस आती रहती हैं. दिस इज़ वाई अ लॉट ऑफ टाइम्स हम लोग वीलॉग नहीं कर पाते या ट्रैवलिंग में इंफॉर्मेशन को उस तरह गैदर नहीं कर पाते जैसे आमतौर पे जब आप किसी जगह पे स्टेशन्ड हों, अपने ऑफिस में या घर में मौजूद हों तो कर सक रहे होते हैं. सो दैट्स वाई इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट जर्नी, और इसमें रोज़ाना नई चीज़ क्रिएट करना इज़ अ चैलेंज. बहरहाल वी ऑल डू दैट, वी आर डूइंग दैट. आज एक जो बहुत बड़ी चीज़ मुझे लगा पाकिस्तान में हुई है आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम, मेरे ख्याल है कोई 6-7 सालों के बाद, बल्कि अरब न्यूज़ में मैं पढ़ रही थी प्रॉबेबली आफ्टर 12 years पाकिस्तान में पाकिस्तान आइडल मुनक्किद हुआ है. और इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि हमने सिवाय पॉलिटिक्स के हर चीज़ ख़त्म कर दी है इस मुल्क में. एंटरटेनमेंट या लाइफ के लिए जो डिफरेंट एवेन्यूज़ मौजूद होने ज़रूरी हैं, वो या तो स्टेट ने प्रोवाइड नहीं किए, और या फिर जो स्टेट के अलावा कुछ अपनी भी ज़िम्मेदारी होती है मुल्क में. मीडिया हाउसेस की, यूनिवर्सिटीज़ की, कॉलेजेस की, स्कूल्स की, टीचर्स की, करिकुलम की, उसमें भी कोई इतनी एफ़र्ट नज़र नहीं आती. सो जब कोई ऐसा इवेंट होता है और हमारी यूथ परफॉर्म करती है तो पता चलता है कि कितना पोटेंशियल है और हम उसे कितना वेस्ट कर रहे हैं. नॉट ओनली दैट, उन बच्चों ने जो परफॉर्मेंस दी और जितनी खूबसूरत परफॉर्मेंस दी और अभी भी दे रहे हैं, बिकॉज़ अभी ऑडिशंस चल रहे हैं, उस पे तो कोई बात ही नहीं की जा सकती, बिकॉज़ वो इतनी ज़्यादा खूबसूरत है और इतनी परफेक्ट है. जो उनका एंथुसियाज़म है, जिस जोश से, जिस वलवले के साथ वो उसमें आ रहे हैं, लाइंस में लग के आप फुटेजेस देखें, वेट करना फॉर देयर टर्न दैट मे बी वो पहुंच जाएं इस फोरम में हाईएस्ट लेवल तक. बहुत जोश है, बहुत पैशन है. और सिलेक्शन ऑफ सॉन्ग्स, फरीदा खानम, मेहदी हसन, महनाज, आबिदा परवीन, नुसरत फ़तेह अली ख़ान, ये दुनिया के लेजेंड्स हैं. पाकिस्तानी हैं लेकिन ये ग्लोबली अक्लेम्ड पीपल, दे आर ऑल ग्लोबली अक्लेम्ड, और इनको दुनिया मानती है कि इन्होंने म्यूज़िक में जो काम किया है उसका अभी तक नेमुल बदल साउथ एशिया में नहीं है. बल्कि नुसरत फ़तेह अली ख़ान और जो आबिदा परवीन हैं, उनको तो ग्लोबली रिगार्डलेस ऑफ साउथ एशिया, जापान में, फ़ार ईस्ट में, यूरोप में, यूएस में वो मकाम हासिल है जो उनके अपने वहाँ के क्लासिकल सिंगर्स को हासिल है. तो अगर हमारी यूथ का टेस्ट ये है और वो उस लेवल को टच करने की कोशिश करते हैं, तो दैट सेज वॉल्यूम्स अबाउट कि उनका कैलिबर कितना हाई है. उन्हें पता है बेस्ट क्या है, and they try to achieve the best rather than going for an easy ride. Of course classical music is not the only music. बड़ा लाइट म्यूज़िक भी परफॉर्म हो रहा है वहाँ पे, और ये अपनी चॉइस होती है. हर म्यूज़िक खूबसूरत है, बहुत एडमायरेबल है, बट
ان بچوں نے وہ جو ریوائیو کیا ہے ہمارے مائنڈس میں ہماری میوزک کی لیگیسی کو، دیٹ از مائنڈ باگلنگ. اور بہت افسوس ہوتا ہے کہ کیوں ہم ویسٹ کر رہے ہیں اپنی یوتھ کو، کیوں نہیں ایونیوز دے رہے ان کو، اور کیوں نہیں یہ سمجھ رہے کہ یہ ہمارے ایمبیسڈرز ہیں، یہ ہماری کلچر کو ایک ڈفرینٹ سینس میں گلوبلی جب جا کے پریزنٹ کرتے ہیں تو یہ ایکچولی ہماری آئیڈینٹی بناتے ہیں. اور اگر ہماری آئیڈینٹی اوور دا ایئرز آپ نے اس طریقے سے نہیں بنائی تو پھر وہ بن گئی جو پولیٹیکلی ایکٹیو فورسز نے بنانی تھی. کہ پاکستان میں لاٹ آف پیپل، میرے جو کئی فرینڈز ابراڈ ہیں جو پاکستانی نہیں ہیں، جو شاید مجھ سے ملنے سے پہلے پاکستان کو بھی نہیں جانتے تھے، ان کے سٹارٹ میں کویسچنز ہی یہ ہوتے ہیں کہ کیا وہاں پہ ہر وقت بامبز بلاسٹ ہو رہے ہوتے ہیں، کیا پاکستان میں فیمیلز کو مار دیا جاتا ہے، کیا آپ بلو کلر کا برقع پہنتی ہیں وہاں پہ خواتین. امیجن ابھی تک لوگوں کو افغانستان اور پاکستان کا فرق نہیں پتہ. تو یہ کس کی غلطی ہے؟ اور اس کے بعد پھر ہم یہ شکایت کریں کہ پاکستان کے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی، تو ہم جو خود زیادتیاں کر رہے ہیں پاکستان کے ساتھ ان پہ بھی بات کرنی چاہیے. اسی ٹائم پیریڈ میں ایک اور ایونٹ ایسا ہو رہا ہے جس کو دیکھ کے پتہ چلتا ہے کہ جنہوں نے اسٹریٹجکلی ٹارگٹ کیا ہوا ہے پاکستان کو وہ تو اپنا کام کیے جا رہے ہیں. سو ایک سافٹ لانچ آف ملالہ یوسفزئی دوبارہ دیکھنے کو مل رہی ہے. ملالہ شروع دن سے کنٹروورشل تو تھیں ہی، لیکن ابھی جو نان پاکستانی کامنٹیٹر ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ملالہ نے ابھی تک کیا کنٹریبیوٹ کیا ہے ٹو اینی کاز، اس کو اسٹڈی کیا جانا چاہیے. پاکستان کے لوگوں کے لیے، پاکستان کی ان فیمیل اسٹوڈنٹس کے لیے جن کو انہیں کنیکٹ کرنا چاہیے تھا اپنے ساتھ ایجوکیشن کے لیے، انہوں نے آج تک ان کے لیے کیا کیا ہے. اور سب سے بڑھ کے جو پیلسٹائن کے معاملے پہ ان کی خاموشی ہے، ہلیری کلنٹن کے ساتھ میوزیکل اور پروڈکشن کرنا، اور ابھی ریسنٹلی جو ان کی سافٹ لانچ ہو رہی ہے اس میں ان کو جس طرح کوریوگراف کیا جا رہا ہے، بینگ اے میڈیا پرسن اور بینگ سم ون جس نے اگر ابراڈ رہ کے وہاں کے تھنک ٹینکس کیسے کام کرتے ہیں، پی آر کیمپینس کیسے رن کی جاتی ہیں، وہ دیکھ کے بتا دیتے ہیں کہ یہ کتنا کوریوگرافڈ ہے. جس طرح ان کو ڈریسنگ ان کی کروائی جا رہی ہے، جو ان سے بلوایا جا رہا ہے، دے آر ٹرائنگ ٹو پریزنٹ ہر ایز دا ینگ وائس جو کہ بڑی سپریس تھی. اب وہ اپنی یوتھ میں داخل ہو چکی ہیں، آکسفورڈ سے پڑھ چکی ہیں، شی ہیز سروائیوڈ اے ٹراما، اور ان کا ایک ویژن ہے فار دا گرلز ایجوکیشن اینڈ فار پاکستان، which means at some stage Pakistan would have to challenge the narrative of Malala جو کہ ملالہ بلڈ کر رہی ہیں آہستہ آہستہ. اور اس وقت اگر ہم ریڈی نہیں ہوں گے تو وہ ہماری غلطی ہوگی. اور اسی طرح وہ امیج بلڈ کیا جاتا ہے کانسٹنٹلی پاکستان کا، جس طرح انڈیا کہتا رہتا ہے کراس بارڈر ٹیرر کا کہ وہ تو ہم کرتے ہیں، اصل میں سارا ٹیررزم تو ہم پھیلا رہے ہیں، اور جتنا بھی ایکسٹریمزم ہے وہ تو پاکستان کی طرف سے آتا ہے، انڈیا ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ. اور اگر اسی کا فیس آہستہ آہستہ ملالہ یوسفزئی گلوبل لیڈر کی شکل میں بن کے سامنے آئیں گی تو اس وقت کے لیے ہمارا کیا نیریٹو ہوگا اور اس کو کون پریزنٹ کرے گا. یہ ڈائریکٹلی لنکڈ ہے ود ہاؤ وی ٹریٹ آر یوتھ. اس لیے میں نے ان دونوں چیزوں کو ساتھ ڈسکس کیا ہے. ناؤ گلوبل لیڈرشپ یہ کوئی آسمان سے اتری ہوئی چیز نہیں ہے. آپ کسی کو صحیح ڈائریکشن میں گائیڈ کریں، ان کو اپرچونیٹیز دیں، اور جب وہ تیار ہوں، وہ ریڈی ہوں کہ وہ آپ کو اچھا ریپرزینٹ کر سکتے ہیں دنیا میں، آپ کی اسٹیٹ انہیں بیک کرے، اینڈ دیر یو گو. وہ خود ہی پریزنٹ کرتے ہیں اپنے آئیڈیاز، وہ خود ہی منواتے ہیں دنیا میں کہ ان کا پوٹینشیل کیا ہے. سو وہاں ایک آرٹیفیشلی پاکستان کے خلاف اگر لیڈرشپ تیار کی جا رہی ہے تو ہمیں بھی ریڈی ہونا پڑے گا. گریٹا تھنبرگ کے ساتھ ان کا بہت کمپیریزن ہو رہا ہے اور ہونا بھی چاہیے.
Greta is someone who was the darling of the liberal West जब तक वो क्लाइमेट को सपोर्ट कर रही थी, और ज़ाहिर है ये बड़ा अपीलिंग होता है, एक बच्ची का एक्टिविज़म, एक बच्ची लीड कर रही है फ्रॉम द फ्रंट। पूरे लंदन में, आई रिमेंबर जब मैं भी वहाँ रह रही थी, पूरा लंदन ब्लॉक्ड होता था क्लाइमेट के लिए, वो रैलीज़ निकालती थी। स्विट्ज़रलैंड में, स्कॉटलैंड में जितनी भी क्लाइमेट पे कॉन्फ्रेंसेस हुई, जब ग्लोबल लीडर्स इकट्ठे होते थे तो ग्रेटा बाहर प्रोटेस्ट कर रही होती थी कि यू आर नॉट डूइंग इनफ फॉर द क्लाइमेट। द मोमेंट शी हैज़ रेज्ड वॉइस फॉर पैलेस्टाइन, तो शी इज़ नॉट कवर्ड एनी मोर। उनको ना कवरेज मिल रही है, ना उनको सिक्योरिटी मिल रही है, ना उनको कोई फंडिंग मिल रही है, एंड शी इज़ अ लोन वुल्फ। और यहाँ से आपको मैं सिर्फ ये एग्ज़ाम्पल दे के समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि दुनिया में तो मुस्तकिल आगे की तैयारियाँ हो रही होती हैं। दे एग्जैक्टली नो किस बच्ची में, किस बच्चे में हमने क्या इन्वेस्ट करना है। चार्ली कर्क इज़ एन एग्ज़ाम्पल, उसको शुरू दिन से ग्रूम किया गया टू बी समवन जो कंजर्वेटिव्स का फेस बने। ये अलग बात है कि अब उनकी डेथ हो गई है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। सो हमारी यूथ का जो पोटेंशियल है, अगर उसे हम यूज़ नहीं करेंगे, हम उन्हें प्लेटफॉर्म्स नहीं देंगे, तो कोई और मिसयूज़ करेगा। और अगर आप उन्हें ये मौका नहीं देंगे कि वो ख़ुद डिफेंड कर सकें अपने मुल्क को, तो उनके पास आर्ग्यूमेंट नहीं होगा। बिकॉज़ अपने मुल्क को रिप्रेजेंट करने के लिए आपके पास, आपके अंदर, आपके जहन के अंदर, आपके दिल के अंदर आर्ग्यूमेंट और प्योर नेशनलिज्म, पेट्रियोटिज़म मौजूद होना चाहिए। लेकिन अगर आपके जहन में ये है कि हमें तो वेस्ट कर रही है हमारी स्टेट, एम्प्लॉयमेंट नहीं है, हम इतना कुछ कर सकते हैं लेकिन हमें मौके नहीं दिए जा रहे। इमेजिन हमारे मुल्क में अभी तक हर जगह पे प्लेग्राउंड्स का कॉन्सेप्ट नहीं आया, लाइब्रेरीज़ नहीं हैं। अब तो बिल्कुल, क्योंकि इट्स ऑल अबाउट AI एंड इंटरनेट, तो अभी तक हम इंटरनेट बैन्स फेस कर रहे हैं। बाहर के मुल्कों में तो ये फ्री कमोडिटी बन चुकी है, बेसिक राइट्स में आ चुकी है। स्टार्टअप्स का हम नाम बड़ा लेते हैं, एंटरप्रेन्योर्स का नाम बड़ा लेते हैं, उनको सपोर्ट नहीं करते। तंग आके अगर लोग बाहर जाते हैं, माइग्रेशन करते हैं, और वहाँ जाके सेकंड ग्रेड सिटीजन्स की तरह रहते हैं, एंड दिस इज़ अ रियलिटी। वो उनका मुल्क है, वो उनकी दुनिया है, वो वहाँ पे अपने आप को फर्स्ट रखते हैं, और हम क्योंकि वहाँ पे माइग्रेंट्स हैं तो माइग्रेंट्स के लिए कोई अच्छा सेंटिमेंट नहीं होता। और उसके बाद हम उनसे ये भी एक्सपेक्ट करें कि जी पाकिस्तानी डायस्पोरा शुड बी वेरी सपोर्टिव ऑफ पाकिस्तान, तो वो अगर हो जाएंगे तो वो उनकी मेहरबानी है, लेकिन हमने उनको कोई रीज़न नहीं दी, हमने उनको कोई रूट कॉज नहीं दी कि वाकई उनको बहुत ज़्यादा पाकिस्तान को सपोर्ट करना चाहिए। सो आउट ऑफ देयर शेयर नेशनलिज्म दे डू इट। अदरवाइज़ हमने एज अ कंट्री 77 ईयर्स में जो यूथ आती रही है, यूथ को चले हम बेंच मार्किंग कर लेते हैं 30 ईयर्स तक। 30 ईयर्स तक एक मैच्योर माइंड को अगर ये आपने फीड किया है कि देयर इज़ नो रूम फॉर यू, तो फिर वो बाकी की ज़िंदगी किसी ना किसी तरह गुजार तो लेगा, लेकिन उसके अंदर वो सेंटिमेंट या वो नेशन बिल्डिंग के लिए एक पैशन जो है वो ख़त्म हो जाएगा, जो हर एक में होता है। आप यूथ से मिलें, जाके स्टूडेंट्स से मिलें, यंग लोगों से मिलें, जॉब्स कर रहे हैं, बहुत कुछ कर रहे हैं, उनके अंदर एक पैशन है, दे वांट टू कंट्रीब्यूट, बट दे डोंट फील वेलकम एंड दे डोंट फील कनेक्टेड। बिकॉज़ ये जो बूमर अंकल्स हैं और आंटीज़ हैं, इन्होंने हर सेक्टर पे कब्ज़ा किया हुआ है। देयर इज़ नो कॉन्सेप्ट कि यंगस्टर्स को भी चांस देना चाहिए, उनके आइडियाज़ भी सुनने चाहिए। सो इवन एज अ वर्क फोर्स भी जो यंगस्टर्स हैं, उनको जो लीडरशिप मिलती है बड़े लोकल लेवल पे, वो भी बड़े पुराने ख्यालात और जजमेंटल, नॉन इनकरेजिंग बिहेवियर एंड ऑल दैट। लास्ट पॉइंट, इनकरेजमेंट इज़ इनफ। अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते ना, तो इनकरेज द पीपल अराउंड यू। और अब मैं सिर्फ ये यूथ की बात नहीं कर रही, सबकी बात कर रही हूँ। बहुत सारा क्रिटिसिज्म हो रहा है ये पाकिस्तान आइडल पे कि ये जजेस किस तरह के हैं। वो जजेस जैसे भी हैं,
دے آر لولی پیپل، بیکاز جس طرح وہ بچوں سے پیار سے بات کرتے ہیں، جس طرح وہ انہیں انکریج کرتے ہیں، جس طرح ان میں یہ اوڈیسٹی ہے، ان میں یہ بڑا پن ہے کہ وہ کھڑے ہو کے ان کے لیے کلیپنگ کرتے ہیں، ان کو گلے سے لگاتے ہیں، ان کو پیار دیتے ہیں، دیٹ از انف. ججز میں یہی چاہیے ہوتا ہے. ہمارے ملک میں ویسے بھی بہت عادت ہے لوگوں کو ان انوائٹیڈ کامنٹس دینے کی، ہر چیز میں برائی ڈھونڈنے کی، نیگیٹیوٹی ڈھونڈنے کی. اگر ان کے سامنے 99% پرفیکشن آپ رکھ دیں تو انہیں وہ نظر نہیں آئے گی، انہیں 1% جو پرابلمٹک ایریا ہوگا وہ نظر آئے گا. سو وی نیڈ ٹو اگنور دا نیگیٹیوٹی اور بولتے رہنے دیں ان کو. یہ بولتے رہیں گے. یہ اصل میں اندر سے خود بیمار لوگ ہیں اور ان سے لوگوں کی خوشی دیکھی نہیں جاتی اور ان سے لوگوں کا آگے بڑھنا دیکھا نہیں جاتا. پازیٹیوٹی کی سب سے بڑی نشانی یہ ہوتی ہے آپ کسی کی خوشی میں خوش ہوتے ہیں، کسی کو آگے بڑھتے دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، دوسرے کی کامیابی میں خوش ہوتے ہیں. یو فیل سو انرجائزڈ کہ کیا کمال کیا ہے فلاں شخص نے، واو ویری گڈ ویل ڈن، اور آپ کا خون بڑھ جاتا ہے جسے کہتے ہیں. انفارچونیٹلی ایسے لوگ کم ہوتے ہیں لیکن ہیں، اور کوشش کریں اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کریں. میک اے پازیٹیو سرکل اراؤنڈ یو، تھنک پازیٹیو، بی پازیٹیو. نیگیٹیوٹی کی لائف بڑی چھوٹی ہوتی ہے، اس نے اپنی موت آپ مر جانا ہوتا ہے، لیکن وہ جاتا جاتا آپ کو کینسر زدہ کر جاتا ہے، بیکاز آپ کی پرسنالٹی اتنی ٹاکسک ہو جاتی ہے کہ آپ خود اس کا سب سے بڑا شکار ہوتے ہیں اور لوگ بھی آپ کو پسند نہیں کرتے. سو دس از آل فار واک دا ٹاک ٹوڈے. ملالہ کی بات کرنی اس لیے ضروری تھی کہ اسے تقریباً جو ویسٹ کا جتنا بھی مین اسٹریم میڈیا ہے اس پہ ہر ٹاپ ریٹڈ شو میں بٹھایا جا رہا ہے. بڑے ویسٹرن کپڑے پہنا کے ان کا امیج بلڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شی بلانگس ٹو دیٹ لبرل سائڈ آف دا ویسٹ ناؤ. ہیڈ کورنگ ابھی بھی بڑے ماڈرن وے میں ہو رہی ہے، آلدو حجاب سے بڑی پرابلم ہے سارے ویسٹ کو، بٹ کیونکہ یہاں ضروری ہے تو وہاں اسے بھی یوز کر رہے ہیں پولیٹیکلی. سو ایوری سنگل gesture, every single word, every single connotation that she is putting in, اس کو دھیان سے سنیں. میں اس کو وقتاً فوقتاً ڈسکس کرتی رہوں گی کہ کیسے اس کے پیچھے کیا ایجنڈا ہے. See you next time.